रहीम होप्स वो तमाम स्टूडेंट्स खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा लेक्चर है वो है डिफेंस मैकेनिज़्म ऑफ ईगो, अना के दिफाई रद्द आमाल, जो कि फ्राइड ने बयान किए थे। फ़र्द की अना कमज़ोर हो और वो इड और सुपर ईगो में तवाज़न बरकरार ना रख पाए तो तशवीश पैदा होती है, और फ़र्द इस तशवीश को ख़त्म करने के लिए मुख्तलिफ़ तदाबीर इख्तियार करता है। ये तरीके लाशूरी तौर पर काम करते हैं और इन तरीक़ों को इख्तियार करने से फ़र्द वक्ती तौर पर तशवीश से बच जाता है। ये होते हैं अना के दिफाई रद्द आमाल, डिफेंस मैकेनिज़्म ऑफ ईगो, क्योंकि अना ही है, ईगो ही है जो इड और सुपर ईगो के दरमियान तवाज़न बरकरार रखती है, पूरी पर्सनैलिटी को कंट्रोल करती है। तो आगे इसको चल के देखते हैं कि ये कौन कौन से होते हैं और कैसे कैसे काम करते हैं। असल मकसद ये होता है कि जब हम इनको इस्तेमाल करते हैं तो हम एंग्जाइटी यानी तशवीश से बचने की कोशिश कर रहे होते हैं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम अपने किसी मकसद में नाकाम हो जाते हैं तो हम फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो जाते हैं, और उस फ्रस्ट्रेशन को ख़त्म करने के लिए, उस एंग्जाइटी को ख़त्म करने के लिए हम क्या करते हैं, अना के दिफाई रद्द अमाल इस्तेमाल करते हैं। और ये हम लाशूरी तौर पर कर रहे होते हैं, हमें इस चीज़ का अंदाज़ा भी नहीं होता। अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखें तो हम ऐसे बहुत सारे मामलात में अना के दिफाई रद्द अमाल यूज़ कर रहे होते हैं और हमें इस चीज़ का इल्म भी नहीं होता कि हम डिफेंस मैकेनिज़्म कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो इसको देखते हैं। सबसे जो पहला है वो हमारे पास है रिप्रेशन यानी अबतान। इसमें फ़र्द अपनी नाकाम ख्वाहिशात को, गुनाह आलूद ख़यालात को लाशऊरी तौर पर भुला देता है या दबा देता है। अब इसमें क्या होता है, हमारी ऐसी ख्वाहिशात जो मुआशरे में काबिल कबूल नहीं हैं या जिनका हम मुआशरे में आज़ादाना इजहार नहीं कर सकते, हम क्या करते हैं, उनको लाशऊरी तौर पर दबा देते हैं या भुला देते हैं। अगर तो हम उनको ना भुलाएं, हम उनको ना दबाएं, तो वो हमारे शऊर में रह जाती हैं, और जब वो शऊर में रह जाती हैं तो हमारी रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी होती है वो उसको मुतासिर करती हैं, हमारी एक्टिविटीज़ होती हैं जो उनको मुतासिर करती हैं। तो हम क्या करते हैं, उनको लाशऊरी तौर पर भुला देते हैं, दबा देते हैं। ऐसी ख्वाहिशात को जो मुआशरे में मुकम्मल नहीं की जा सकती, जिनका हम आज़ादाना इजहार नहीं कर सकते। उसके बाद देखें दूसरा, प्रोजेक्शन, तज़लील, अपनी नाकामी दूसरों पर थोप देना। वो कहते हैं कि मुझे गिराया गया है, तुम गिरे हो। और इसमें अगर हम एक और एग्जांपल दें कि खिलाड़ी की मिसाल होती है कि हमारी टीम तो बहुत अच्छी थी, हम बहुत अच्छा खेले, लेकिन मौसम अच्छा नहीं था, मौसम की वजह से हम हार गए। या दूसरी टीम की किस्मत बहुत अच्छी थी जिसकी वजह से हम लोग मैच हार गए। इसमें हम अपनी नाकामी को दूसरों पर थोप देते हैं कि अगर मुझे किसी चीज़ में नाकामी का सामना करना पड़ा है तो वो फ़लाँ चीज़ की वजह से करना पड़ा है, और अपनी जो कामयाबी होती है उसका क्रेडिट हम खुद लेते हैं। तीसरी चीज़ हमारे पास है रिज्जत, रिग्रेशन। इसमें फ़र्द क्या करता है, खुशगवार माज़ी की तरफ लौट जाता है। जो हालात, जो वाक़यात वो पहले गुजार चुका होता है और वो खुशगवार होते हैं, तो मौजूदा दौर में, मौजूदा हालात में अगर वो नागवार हालात से गुज़र रहा है तो वो क्या करता है, खुशगवार माज़ी की तरफ लौट जाता है। वैसा ही बिहेव करता है जैसा कि वो खुशगवार माज़ी में करता था, वैसे ही एक्टिविटीज़ परफॉर्म करने की कोशिश करता है जैसे कि वो माज़ी में किया करता था। इसकी एग्जांपल ऐसे है कि नया बच्चा जब पैदा होता है तो जो पहले से मौजूद बच्चा होता है उसका जो बिहेवियर होता है वो थोड़ा चेंज हो जाता है, वो चिड़चिड़ा हो जाता है, ज़िद करना शुरू कर देता है, बात बात पर बिगड़ना शुरू कर देता है। ये सारा उसी वजह से होता है, वो खुशगवार माज़ी की तरफ लौटने की कोशिश करता है, क्योंकि नए बच्चे के आने पर जो प्यार होता है वालिदैन का वो डिवाइड हो जाता है, दो बच्चों में तकसीम हो जाता है। तो उसको वही चाहिए होता है कि जो उसको पहले मिल रहा होता है, प्यार और सारी अटेंशन जो उसको पहले मिलती है, उस दूसरे बच्चे के आने से पहले वो वही डिमांड करना चाहता है, जिसकी वजह से वो खुशगवार माज़ी की तरफ लौट जाता है। चौथी चीज़ हमारे पास है आइडेंटिफिकेशन, मुमासिलत। इसमें फ़र्द लाशऊरी तौर पर किसी वाक़या या सूरत हाल के साथ जज्बाती ताल्लुक़ कायम कर लेता है और ऐसा हिजानी किरदार अदा करता है जैसे वो वाक़या उसके साथ हो रहा है। ये आम देखने को मिलती है चीज़। ड्रामों में, मूवीज़ में देखें तो अक्सर लोग क्या होते हैं, जो उस मूवी में या उस ड्रामे में हो रहा है वो उस चीज़ को खुद फील कर रहे होते हैं,
اور وہ بڑا ایموشنل بیہیویئر شو کریں گے، ان کی طرح روئیں گے، ان کے درد کو درد محسوس کریں گے، ان کی خوشی میں خوش ہو جائیں گے. وہ ایسا کرتے ہیں جیسا کہ یہ ان کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ لاشعوری طور پر انسان کر رہا ہوتا ہے. اسے کیا کہتے ہیں؟ مماثلت کہتے ہیں. کسی بھی واقعے کو وہ شدید سمجھ لیں گے. جیسے مثال کے طور پر اگر ہیرو ہے یا ہیروئن ہے کسی مووی یا ڈرامہ کی، اگر اس کے ساتھ کوئی اس طرح کا واقعہ ہو رہا ہے، کوئی دکھ پر رہا، کوئی تکلیف پر رہا، تو وہ اس کو اپنے جیسا سمجھ لیں گے کہ یہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. اور اگر کوئی خوشی بھرا واقعہ ہو تو اس کی خوشی میں خوش ہو جائیں گے، ایسا ہونا چاہیے تھا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. تو یہ ساری چیزیں اس میں دیکھنے کو ملتی ہیں. اور پانچواں ہمارے پاس ہے ریئیکشن فارمیشن، تشکیل رد عمل. حقیقت کے الٹ رد عمل پیش کرتے ہیں. مثال کے طور پر جرائم پیشہ افراد کا جرائم اور منشیات کے خلاف بات کرنا. یعنی انسان سوچتا کچھ طریقے سے ہے اور جو اس کا رد عمل ہوتا ہے، جو بیہیویئر ہوتا ہے، وہ کسی اور طریقے سے کرتا ہے. یعنی وہ کسی چیز کے حق میں ہوتا ہے، کسی چیز کو اچھا سمجھتا ہے لیکن اس کے خلاف بات کرتا ہے، یا کسی چیز کے خلاف ہوتا ہے اس کے حق میں بات کرتا ہے. تو یہ ریئیکشن فارمیشن، تشکیل رد عمل ہوتا ہے. اس کے بعد ہے ڈینائل آف ریئلٹی، تردید حقیقت. اس میں فرد لاشعوری طور پر ناخوشگوار حقیقت سے انکار کر دیتا ہے. مثال کے طور پر شدید مرض لاحق ہونے پر نہ ماننا، رپورٹس کو نہ ماننا، کسی کی ڈیتھ کی خبر سن کر اس کو نہ ماننا کہ یہ نہیں ہو سکتا، یہ بیماری نہیں ہو سکتی، اس بندے کی ڈیتھ نہیں ہو سکتی، ایکسیڈنٹ نہیں ہو سکتا. مطلب بات حقیقت میں ہوتی ہے لیکن اس کو ماننے سے انکار کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے ریشنلائزیشن، تعقیل. کسی تکلیف دہ واقعہ کو عقلی دلائل کی مدد سے ختم کرنا، اور یہ دلائل حقیقت کے مطابق نہیں ہوتے. مثال کے طور پر ناکام طالب علم کا ممتحن کو متعصب قرار دے کر یہ کہنا کہ آج کل پرچوں کی پڑتال ٹھیک سے نہیں ہو رہی. ایک ناگوار واقعہ تو ہو گیا اس کے ساتھ، اب وہ اس کے دلائل دے رہا ہے عقلی، لیکن وہ حقیقت کے مطابق نہیں ہوتی کہ میں فیل اس لیے ہوا ہوں کہ آج کل جو پیپرز کی چیکنگ ہوتی ہے وہ ٹھیک طریقے سے نہیں ہوتی. بات وہ عقلی کر رہا ہے، ریشنل کر رہا ہے، لیکن وہ حقیقت کے مطابق نہیں ہے. اور اس کرنے کی وجہ کیا ہے کہ وہ اپنی انگزائٹی کو، پریشانی کو ختم کرنا چاہتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے ڈے ڈریمنگ، یعنی خیالی پلاؤ پکانا. یہ بہت ایزی ہے. ہوائی قلعے تعمیر کرنا. جب فرد حقیقی دنیا میں اپنے مقاصد پانے میں ناکام ہو جاتا ہے تو وہ خیالی دنیا میں رہ کر اس مقصد کو حاصل کرتا ہے. امیجینیشن کی دنیا میں رہتا ہے، خیالی دنیا میں ہی رہتا ہے. تصورات میں ہی وہ بڑے بڑے اپنے جو مقاصد ہوتے ہیں ان کو اچیو کر لیتا ہے. بادشاہ بن جانا، کوئی بہت بڑی جاب حاصل کر لینا، کوئی بہت بڑا مقصد حاصل کر لینا. تو جو لوگ امیجینیشن کی دنیا میں رہتے ہیں پھر ان کا جو ریئلٹی ہوتی ہے، جو ان کی حقیقی دنیا ہوتی ہے، ان کے ساتھ ان کا جو تعلق ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. تو وہ پھر بہت سارے مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد ہمارے پاس ہے ارتفاع، یعنی سبلیمیشن. ناپسندیدہ خواہشات کی تسکین کے لیے پسندیدہ طریقہ اختیار کرنا جس کو معاشرے میں سراہا جائے. باکسنگ کی مثال ہے، جیسے کہ مثال کے طور پر اگر ایک بچہ ہے اور وہ آتے جاتے ہر کسی کو مارنا شروع کر دیتا ہے تو اس کو کوئی بھی اچھا نہیں سمجھے گا. یا کوئی فرد ہے، کوئی آدمی ہے، آتے جاتے ہر کسی کے ساتھ لڑائی کرتا ہے تو وہ ہر کوئی اس کو کہے گا یہ تو لڑاکا ہے، کوئی بھی اس کو اچھا نہیں سمجھے گا. لیکن اگر وہ باکسر بن جاتا ہے اور اس رنگ میں، میدان میں، کھیل کے میدان میں سامنے والا جو اس کا حریف ہے اس کو مارتا ہے تو لوگ اس کے لیے تالیاں بجائیں گے، اس کی تعریفیں کریں گے، یہ تو بہت اچھا باکسر ہے، یہ لڑتا ہے. تو وہ ناپسندیدہ خواہشات کی تسکین کے لیے ایسا راستہ اختیار کیا جاتا ہے جس کو لوگ سراہتے ہیں، جس کو پسند کرتے ہیں، جس کو قبول کرتا ہے ہمارا معاشرہ. تو یہ کیا ہوتا ہے؟ سبلیمیشن ہوتا ہے. تو یہاں تک ڈیفینس میکینزم تھا. انشاءاللہ نیکسٹ کسی اور لیکچر کے ساتھ ملیں گے. اللہ حافظ.